बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने अफ़गानिस्तान एक जरगा भेजने का ऐलान किया था। उस जरगे की तैयारी की जा रही है और जरगा तश्कील दिया जा रहा है। सवाल यह है कि अगर ये एहसास पाया जाता है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की तरफ से कि एक वफ़द जो है अफ़गानिस्तान भेजना चाहिए, वहाँ पे मुख्तलिफ़ मामलात के हवाले से उनसे बात करनी चाहिए, तो वफाकी हुकूमत की तरफ से ये एहसास या इस एहसास में शिद्दत जो है वो नज़र क्यों नहीं आ रही। एक तो पाकिस्तान के ख़ुसूसी नुमाइंदे बराए अफ़गानिस्तान मोहम्मद सादिक ख़ान सरगर्म हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में राब्ते जो हैं ये तेज़ किए जाएँ। ज़ाहिर है कि जब एक वफ़द खैबर पख्तूनख्वा से जाएगा तो वो नज़र आएगा, वो मीडिया में नज़र आएगा। तो इस किस्म की सरगर्मियाँ जो मीडिया में भी नज़र आएँ, इससे गलत फहमियाँ ख़त्म करने में मदद मिलती है। अगर बैकडोर डिप्लोमेसी, ट्रैक टू डिप्लोमेसी जो है वो चल रही है तो वो भी अच्छी बात है, लेकिन ऐसी खुशगवार मुस्बत सरगर्मियाँ जो हैं वो बाकायदा तौर पर नज़र आनी चाहिए। इब्तदाई जो जरगा तश्कील दिया जा रहा है, ज़रा ये कहते हैं कि वो महदूद जरगा होगा, इसमें मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के लोग होंगे, ज़्यादातर पश्तून जो रहनुमा हैं वो शामिल किए जाएंगे, कबायली रहनुमा शामिल किए जाएंगे, उलमाए कराम को जो है इसमें शामिल किया जा रहा है। ख़ुसूसन जामे हक्कानिया अकोड़ा खटक नौशेरा मौलाना समीउल हक का ये मदरसा है और यहाँ के मुफ्ती साहिबान उलमाए कराम की मदद भी ली जा रही है। दूसरे मरहले में भी कहा जा रहा है कि जब एक बड़ा जरगा भेजा जाएगा तो उसमें ये जो पाक अफ़गान सरहदी पट्टी के करीब जो कबाइल हैं, इन कबाइल में से भी कुछ अमायदीन को, मशरान को उस जरगे में शामिल किया जाएगा, ख़ुसूसन वो कबाइल कि जो सरहद के आर पार आबाद हैं। ये सूरत हाल ज़ाहिर है कि इससे उम्मीद है कि खुशगवार असरात पड़ेंगे। अली अमीन गंडापुर ये कह चुके हैं कि उन्होंने मुतल्लिका हुकाम से वफाकी हुकूमत से बाकायदा इजाज़त ले ली है और बहुत जल्द आइंदा चंद रोज़ में ये वफ़द जो है या ये जरगा जो है ये काबुल रवाना किया जा रहा है। अमरीकी असलहा के हवाले से बड़ी बात हो रही है और ये बात की जा रही है कि यानी डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया था कि वो जब बरसर इक़्तिदार आएंगे तो बाग्राम एयरबेस वापस लेंगे और अमरीकी असलहा जो अफ़गानिस्तान में छोड़ा गया है ये वापस ले जाएंगे अमरीका। इस मौके को गनीमत जानते हुए पाकिस्तान बार बार इस चीज़ पर ज़ोर देने लगा है कि जो अमेरिका का असलहा अफ़गानिस्तान में मौजूद है ये पाकिस्तान की और पाकिस्तानियों की सलामती के लिए ख़तरा है। इससे पहले भी निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवार उल हक काकड़ हों, दीगर जो पाकिस्तानी अस्करी या सियासी हुकाम हैं वो हों, या फिर खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के हुकाम हों या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत हो, बार बार ये उनकी तरफ से पहले भी कहा जाता रहा है कि जो पाकिस्तान में मिलिटेंट्स कार्रवाइयाँ करते हैं ये अमरीकी असलहा के ज़रिए करते हैं और उनके पास जदीद हथियार हैं। वो हथियार जो नेटो फोर्सेस इस्तेमाल करती रही हैं, वो हथियार जो अमेरिका इस्तेमाल करता रहा है, नाइट विजन गॉगल्स हैं, इसमें बहुत जदीद टेक्नोलॉजी के हामिल जो हथियार हैं वो मिलिटेंट्स के हाथ लग चुके हैं। तालिबान हुकूमत ने जब अपना 3 साल के बाद जब अपना योम फ़तह मनाया था तो काबुल में बाकायदा उस असलहे की नुमाइश की गई थी जो 20 साल अमेरिका के पास रहा। ज़ाहिर है अमरीकी असलहा अरबों डॉलर का ये असलहा है। अब ये कैसे होगा? एक तो ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने बहुत सारी चीज़ों की जो है वजाहत की है अमरीकी असलहा के हवाले से। उन्होंने कहा कि जो ख़दशात इस असलहे के हवाले से ज़ाहिर किए जा रहे हैं वो सारे ख़दशात गलत हैं। हम यकीन दिलाते हैं कि अमरीकियों का छोड़ा गया असलहा जो है ये महफूज तरीके से एक डिपो में रखा गया है और किसी के ये हाथ नहीं आएगा, सब कंट्रोल में है और ना तो इसकी स्मगलिंग हुई है और ना इसकी फ़रोख्त हुई है और ना ये किसी मिलिटेंट ग्रुप के हाथ लगा है। अगर अमेरिका किसी न किसी ऐसी कोई सूरत बनती है कि ये असलहा अमेरिका को वापस किया जाता है या अमेरिका वापस ले लेता है तो फिर जब इन हथियारों की गिनती होगी, जिस तरीके से इसकी मालियत अरबों डॉलर बताई जाती है, तो फिर ज़ाहिर है कि डिपों से या गोदामों से जो असलहा बरामद होगा और अमेरिका फिर ये कह सकेगा, अगर ये कम हुआ तो अमेरिका ये कह सकेगा कि जी आप तो कहते थे कि जी ये महफूज है, ये तो महफूज नहीं है, हमारे हथियार तो इतने नहीं थे, हमारे हथियार तो आपके पास कम हैं। तो ज़ाहिर है कि अब सूरत हाल जो है ख़ासी संजीदा इसलिए है कि इस पर अफ़गान हुकूमत ने भी संजीदा रद्द-ए-अमल दिया है और ये रद्द-ए-अमल जो है ज़ाहिर है कि रद्द-ए-अमल ऐसे नहीं दिया जाता। इस मामले की जो संगीन एक नोयत है ये इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रूसी वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान मारिया ज़खारोवा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि अमेरिका ने जानबूझकर अपना असलहा जो है ये अफ़गानिस्तान में छोड़ा। अब ये बड़ा मानी ख़ेज़ किस्म का बयान है, बड़ा ये संगीन किस्म का इल्ज़ाम है अमेरिका के ऊपर कि जानबूझकर उसने छोड़ा। एक तो अरबों डॉलर का जो असलहा था उसमें टैंक, इसमें हमवी गाड़ियाँ, बख्तरबंद गाड़ियाँ, इसमें हेलीकॉप्टर तक शामिल थे। तो
کہا گیا کہ جی جب جہاز بھر بھر کے یہاں پہ امریکی فوجی یہاں سے جا رہے تھے تو امریکہ یہ نہیں افورڈ کر سکتا تھا کہ جلد بازی میں اپنا سارا اسلحہ، اپنا سارا دفاعی ساز و سامان بھی یہ امریکہ منتقل کرتا، کیونکہ اس پہ بہت زیادہ لاگت آنی تھی۔ ایک تو نیٹو کی جب سپلائی ہوتی تھی پاکستان کے ذریعے ہوتی تھی، اب ظاہر ہے کہ یہ پھر واپسی بھی پاکستان کے ذریعے یا کسی اور ذریعے سے ہوتی، تو اس پہ بہت زیادہ لاگت جو تھا، اور آلریڈی اربوں کھربوں ڈالر افغان جنگ میں یہ جھونک چکا ہے امریکہ، اور 20 سالہ اس میں اپنے ہزاروں فوجیوں کو بھی گنوا چکا ہے۔ امریکہ نہیں چاہتا تھا کہ مزید اس کا مالی نقصان ہو۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے جس طریقے سے کہا ہے تو ظاہر ہے کہ ایک صورتحال ایسی ہے کہ امریکی اسلحہ پہ دنیا بھر میں بات ہو رہی ہے، خصوصاً افغانستان فوکس کے اوپر ہے میڈیا میں بھی، اور یہی وہ ساری چیزیں ہیں کہ جس کی وجہ سے افغان طالبان نے سنجیدگی سے سوچنا شروع کیا ہے۔ اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ایک اجلاس طلب کیا ہے شیخ ہیبت اللہ اخندزادہ نے قندھار میں، افغان وزراء کو اس میں شمولیت کی دعوت دی گئی ہے، اور اس میں مختلف وزارتوں کے، مختلف محکموں کے جو حکام ہیں، خصوصاً وزارت دفاع اور وزارت داخلہ کے جو حکام اور وزراء ہیں، یہ خصوصی طور پر اس اجلاس میں شریک ہوں گے۔ اس میں حکمت عملی طے کی جائے گی کہ جس طریقے سے دباؤ ڈالا جا رہا ہے افغان طالبان کے اوپر امریکی اسلحہ کے حوالے سے بھی، اور جس طریقے سے افغان پناہ گزین کی صورتحال ہے، امریکی امداد کی مختلف ممالک کو بندش ہے، اس میں ظاہر ہے کہ بہت سارے امدادی جو پروگرام ہیں وہ پاکستان میں بھی چل رہے ہیں، وہ افغانستان میں بھی چلتے رہے، اور امریکی امداد کی بندش سے یہ سارا امدادی سلسلہ جو ہے یہ رک گیا ہے۔ تو یہ سارے معاملات کے ساتھ ساتھ جو انسانی حقوق کے معاملات کے حوالے سے، یا جو لڑکیوں کی تعلیم کے معاملات کے حوالے سے، خواتین کی ملازمت کے حوالے سے جو باتیں ہوتی ہیں، جو رپورٹس شائع کی جاتی ہیں مختلف اداروں کی جانب سے، اور جس طریقے سے الزامات لگائے جاتے ہیں افغان طالبان کے اوپر، تو یہ بہت سارے مسائل ہیں، کچھ اندرونی بہت سارے مسائل ہیں افغانستان کے اندر۔ اور حال ہی میں جو نائب وزیر خارجہ شیر عباس ستانکزئی کے معاملے پر ایک تاثر یہ پیدا ہوا ہے کہ جی افغان کابینہ میں کچھ اختلاف رائے پایا جاتا ہے، کچھ افغان وزراء جو ہیں یہ اختلاف رائے رکھتے ہیں مختلف ایشوز، مختلف معاملات کے حوالے سے شیخ ہیبت اللہ اخندزادہ سے، تو یہ بہت سارے معاملات اس اجلاس میں ڈسکس ہونے ہیں۔ اس حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹ، جو بھی خبر آئے گی تو میری کوشش ہوگی کہ وہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ دوسرا ایک معاملہ جو ٹی ٹی پی کے، ظاہر ہے کہ جب آپ پاکستان اور افغانستان کے معاملات کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو بنیادی نقطہ ٹی ٹی پی کا ہے۔ ٹی ٹی پی کے حوالے سے کہا گیا کہ ٹی ٹی پی سے وابستہ جو ان کے خاندان ہیں، ان کے اہل خانہ ہیں، ان کو غزنی منتقل کیا گیا۔ اب کچھ خبریں ایسی آ رہی ہیں کہ کچھ خاندانوں کو آباد کیا جا رہا ہے قندھار میں بھی۔ تو ان خبروں کے حوالے سے افغان حکومت نے تو کوئی رد عمل نہیں دیا، لیکن جو افغان مختلف میڈیا آؤٹلیٹس ہیں ان کے ذریعے یہ خبر جو ہے آ رہی ہے کہ اس قسم کی صورتحال افغانستان کے اندر چل رہی ہے۔ آئی ایس پی آر نے بتایا ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان میں ایک آپریشن کے دوران 6 ملیٹنٹس کو مارا ہے۔ جھڑپ میں ایک میجر رینک کا افسر اور ایک سپاہی جو ہے انہوں نے جام شہادت نوش کیا ہے، اور یہ میجر حمزہ اسرار عمر 29 سال، ساکن ڈسٹرکٹ راولپنڈی، جو دستے کی قیادت کر رہے تھے، یہ شہید ہو گئے۔ سپاہی محمد نعیم عمر 26 سال، ان کا ضلع نصیر آباد ہے، یہ بھی جو ہے شہید ہو گئے جھڑپ میں۔ اور یہ صورتحال جو ہے ظاہر ہے کہ آپ لکی مروت کے معاملات دیکھیں، آپ شمالی وزیرستان کے معاملات دیکھیں، ڈیر اسماعیل خان میں ہونے والے حملے دیکھیں، تو حملے جو ہیں وہ رک نہیں رہے، حملے اسی طرح چل رہے ہیں۔ اور یہی وہ چیز ہے کہ جس کے حوالے سے خیبر پختونخوا حکومت یہ سمجھتی ہے کہ امن و امان کا جو مسئلہ ہے یہ افغانستان کی سرزمین کے ساتھ جڑا ہوا ہے، تو اس کے لیے افغان طالبان کے ساتھ مذاکرات کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ڈیلی میدان کا یہ یوٹیوب چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجئے، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔